अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं असगर याद। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर में सियासी सूरत-ए-हाल एक मरतबा फिर ड्रामाई तब्दीली जो है उसमें आई है। और जो इत्तेहादी जमातें हैं जिन्होंने एक हफ़्ता पहले मिलकर हुकूमत बनाने का ऐलान किया था, तहरीक इंसाफ के मुनर्रिफ अरकान, PTI, पीपल्स पार्टी, नून लीग जो है, इनके दरमियान शदीद इख्तलाफात खुलकर सामने आए हैं। और ये इख्तलाफात काबीना की तश्कील के हवाले से थे। किन किन चीज़ों पर काबीना की तश्कील के हवाले से इख्तलाफात हैं, तहरीक इंसाफ से जो छोड़ कर लोग आए हैं उनसे क्या कहा जा रहा है, उनसे क्या बातें की जा रही हैं, क्या डिमांड्स की जा रही हैं, और सदर रियासत के मौक़िफ़े के हवाले से जो इत्तेहादी जमातें हैं इनको किन मुश्किलात का सामना है। और हल्का वस्ती बाग जो है वहाँ पर इंतखाबी शेड्यूल का ऐलान किया गया है। वहाँ पर जो इत्तेहादी जमातें हैं, पीपल्स पार्टी, नून लीग हैं, उनको किन चैलेंजेस का सामना होगा, इस हवाले से आज हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि जो फार्मूला तय पाया था उसमें 7 वजारतें जो है वो पीपल्स पार्टी के लिए जो है वो तजवीज़ की गई थी कि 7 वजारतें जो है वो पीपल्स पार्टी को दी जाएंगी, 4 वजारतें जो है वो मुस्लिम लीग नून को दी जाएंगी, और 5 वजारतें जो है वो फॉरवर्ड ब्लॉक के अरकान को दी जाएंगी। और 2 जो है ख़वातीन को मुशीर बनाया जाएगा। एक रिस्ट्रिक्शन है कि 16 से ज़्यादा जो है वो वजारतें नहीं दी जा सकती। अब मसला कहाँ पे शुरू हुआ है? मसला शुरू उस वक्त हुआ कि जब तहरीक इंसाफ के चौधरी मकबूल गुजर ने इंतखाबी शेड्यूल जो स्पीकर का जारी हुआ, डिप्टी स्पीकर की जानिब से जारी किया गया, उसने मकबूल गुजर तहरीक इंसाफ के जो रुकन हैं उन्होंने कागजात जमा करवाए। वहाँ उसके बाद खलबली मच गई। शेड्यूल जारी होने के बाद जो है वो कानून साज असम्बली का इजलास जो है वो गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी किया गया। एक दिलचस्प बात यह है कि 4 महीने से ये इजलास चल रहा था, लेकिन जो ही तहरीक इंसाफ के रुकन ने स्पीकर के लिए कागजात जमा कराए तो हुकूमती जो इत्तेहादी हैं उनकी सफ़ों में खलबली मच गई। पीपल्स पार्टी के चौधरी लतीफ़ अकबर जो है उन्होंने शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया कि जो तहरीक इंसाफ की जानिब वो न सिर्फ कागजात जमा करवाए गए बल्कि परवेज़ खट्टक की जानिब से एक ऑडियो भी सामने आई जिसमें यह कहा गया कि स्पीकर के इंतखाब के लिए अपने उम्मीदवार को तहरीक इंसाफ के अरकान जो है वो वोट करेंगे। अब दिलचस्प चीज़ ये है कि जिन लोगों ने तहरीक इंसाफ को छोड़ा, जो चौधरी अनवारुल हक के साथ फॉरवर्ड ब्लॉक में शामिल हुए, अब उनके साथ मुख्तलिफ़ पार्टियों के मुख्तलिफ़ इश्यूज़ हैं। कुछ के पीपल्स पार्टी के साथ इश्यूज़ हैं, कुछ के नून लीग के साथ इश्यूज़ हैं, कुछ पीपल्स पार्टी के फेवरेट हैं, कुछ नून लीग के फेवरेट हैं। जिन हलकों में पीपल्स पार्टी को कमज़ोर है वहाँ पर नून लीग के जो लोग, जो तहरीक इंसाफ के लोग जो है वो इस इत्तेहाद में शामिल हुए हैं, वहाँ पर उनके साथ कुछ वज़रा के साथ ये सवाल किया जा रहा है कि भाईजान, ये कहा जा रहा है क्योंकि फॉरवर्ड ब्लॉक के अरकान की तादाद ज़्यादा है। अब ये एक तो ये चीज़ की जा रही है कि उनमें से पिक एंड चूज़ करने की कोशिश की जा रही है, और पिक एंड चूज़ ये करने की कोशिश की जा रही है कि अकमल सरगाला जिस तरह से जंगलात के मिनिस्टर थे उनके हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात का जो है वो इज़हार किया जा रहा है नून लीग की जानिब से कि इन्होंने जंगलात के मामले पर लकड़ियों की स्मगलिंग की, करप्शन की, दीवान चुगताई के मामले पर जो है वो दूसरी जमात को इत्तेहाद उनको तहफ़्फ़ुज़ात हैं। इसके अलावा मीर अकबर के मामले पर नून लीग के तहफ़्फ़ुज़ात हैं। दीवान चुगताई के मामले पर ये तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि उन्होंने मुखालफिन को जो है वो सख्त किस्म का जो अपने दौरे वजारत में मुखालफिन के साथ ज़्यादतियाँ की। जो मीर अकबर हैं, नून लीग कह रही है कि उन्होंने हमारे साथ गद्दारी की। अब ये डिमांड रखी जा रही है, सबसे पहली डिमांड ये रखी जा रही है कि स्पीकर का जो इंतखाब होगा, चौधरी लतीफ़ अकबर को आप कामयाब करवाएंगे तो हम आपको वजारतें देंगे, लेकिन उसमें भी पिक एंड चूज़ किया जा रहा है। ये कहा जा रहा है कि फ़लाँ शख्स को क्योंकि 5 सिर्फ वजारतें फॉरवर्ड ब्लॉक को देनी है। अब ये एक मामला है, पिक एंड चूज़ वहाँ पे किया जा रहा है। कुछ अरकान वापस नाराज़ हो रहे हैं, उनको मनाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन ये मामला यहाँ पर संभलता रुकता नज़र नहीं आ रहा। नून लीग और पीपल्स पार्टी दोनों अक़लियत में थे, तहरीक इंसाफ अक्सरियत में थी, लेकिन एक फ़ैसला किया गया PDM की जानिब से हुकूमत बनाने का। उसके बाद ये इख्तलाफात सामने आए। फिर दूसरी चीज़ ये है कि बैरिस्टर सुल्तान जो है, जो सदर रियासत हैं, उनके मौक़िफ़े की बात चल रही है, और PDM की जानिब से ये शर्त भी रखी जा रही है कि सदर रियासत का पहले स्पीकर का इंतखाब करवाएं, फिर सदर रियासत का मुआवजा करें, फिर काबीना की तश्कील हम करेंगे। ये भी एक बड़ी दिलचस्प बात की जा रही है, और इससे भी अरकान जो है
جو تحریک انصاف کے منحرف ارکان ہیں، سوالیہ نشان یہ بھی لٹک گیا ہے کہ کس کس کو وزارت ملے گی، یہ بھی سوالیہ نشان لٹک گیا ہے کہ کس کس پہ کرپشن کا لیبل لگے گا، یہ بھی سوالیہ نشان جو ہے ان کی گردنوں پہ ڈبل تلوار جو ہے وہ لٹک گئی ہے۔ وہ اپنے گھر سے نکل تو گئے ہیں، اب گھر بھی واپس نہیں جا سکتے، اور عمران خان نے بھی ان کے حلقے جو ہیں وہاں پر جو تنظیم سازی ہے اس کے لیے عبدالقیوم نیازی کو فری ہینڈ دے دیا ہے۔ اس کے علاوہ مختلف جو چیزیں ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں، جو اختلافات ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں۔ اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ آپ صبر کریں تو ترمیم کی جائے گی، اور ترمیم کے بعد وزارتوں کی تعداد 25 کی جائے گی۔ شیش صاف اور شفاف جو گورننس آزاد کشمیر میں لانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ 25 تعداد کی جائے گی وزارتوں کی، تو باقی سب کو بھی ایڈجسٹ کیا جائے گا۔ نون لیگ کے اور تحفظات ہیں، مشتاق مناز صاحب جو ہے وہ کھل کر کہہ چکے ہیں فنڈز آزاد کشمیر حکومت کے پاس دستیاب نہیں ہیں، پیسہ ہے نہیں، اور آزاد کشمیر حکومت کو پیپلز پارٹی جو کوئلیشن ہے اس میں تو چودھری انوار الحق صاحب آگے ہیں، لیکن اس کے بعد پیپلز پارٹی آگے ہے، نون لیگ سب سے پیچھے ہے۔ نون لیگ کو جو ہے وہ اس معاملے پر بھی مشکلات ہیں۔ صرف وہ مشتاق مناز نے کہا ہے کہ جو پارٹی کی قیادت ہے اس کی ہدایات پر وہ جو ہے وہ اس اتحاد میں شامل ہوا۔ اب وسطی باغ کا جو ہے وہ شیڈیول کا جو ہے وہ اعلان کیا گیا ہے، اور شیڈیول جاری کیے گئے ہیں۔ 10 مئی تک جو ہے وہ کاغذات جمع کروانے کی تاریخ ہے، اور اس کے علاوہ 18 مئی کو لسٹ لگے گی، اور 8 جون کو جو ہے وہ حلقہ وسطی باغ جو ہے LA-15 حلقہ وسطی باغ میں انتخابات ہوں گے۔ یہاں پہ دلچسپ بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کی جانب سے ضیاء قمر جو ہے وہ تگڑے امیدوار ہیں، اس کے علاوہ مسلم لیگ نون کی جانب سے مشتاق مناز جو ہے وہ تگڑے امیدوار ہیں، اور اگر بات کی جائے تحریک انصاف کی تو سردار تنویر الیاس جو تھے وہ یہاں سے کامیاب ہوئے تھے لیکن وہ نائل ہو چکے، تو اس کے بعد تحریک انصاف کس کو ٹکٹ دے گی۔ اب دلچسپ بات یہ ہے کہ یہاں یہ جو نشست ہے اس میں مقابلہ 2 برادریوں کے درمیان ہوتا رہا ہے، مغل برادری اور نارما برادری کے درمیان ہوتا رہا ہے، اور یہاں پر راجہ یاسین بھی ایک تگڑے امیدوار تھے لیکن پچھلے الیکشن میں وہ شکست کھا گئے۔ اس حلقے میں اب اتحادیوں کے حوالے سے جو مشکل مرحلہ ہے وہ یہ ہے کہ کس امیدوار کو کھڑا رکھا جائے، کس کو بٹھایا جائے۔ اگر دونوں پارٹیاں انتخاب لڑتی ہیں تو مشتاق مناز صاحب جو ہے وہ قمر زمان پر الزامات لگاتے رہے ہیں، قمر زمان صاحب مشتاق مناز پر الزامات لگاتے رہے ہیں، دونوں ایک دوسرے کے دستے گرباں ہوتے رہے ہیں، اور یہ اگر لڑتی ہیں تو یہ سمجھا جائے گا کہ حکمران اتحاد جو ہوا آپس میں دست و گرباں ہو گیا۔ اور اگر سپوز کریں کہ یہ ضیاء قمر بھی لڑتے ہیں اور مشتاق مناز بھی لڑتے ہیں تو تحریک انصاف کا ٹکٹ کس کو جائے گا، یہ ایک بڑی جو ہے وہ بڑا کوشچن مارک ہے۔ تحریک انصاف کا ٹکٹ اگر نارما برادری، کیونکہ یہاں پر برادریوں کی سیاست ہے، اس کو جاتا ہے تو یہ ایک ٹف قسم کا مقابلہ ہوگا، اور تحریک انصاف ٹف ٹائم دے گی، کیونکہ تحریک انصاف کے جو ورکرز ہیں اس حلقے میں کافی ایکٹیو بھی ہیں، اور سردار تنویر الیاس کو نائل کیا گیا ہے تو اس حوالے سے بھی وہ یہ سمجھتے ہیں کہ زیادتی ہوئی ہے۔ یہاں پر ایک اور میں آپ کو بات بتا دوں کہ سردار تنویر الیاس جن کے حوالے سے یہ کہا جا رہا تھا کہ وہ پارٹی چھوڑ رہے ہیں، اب یہ خبریں آ رہی ہیں کہ وہ پارٹی چھوڑ نہیں رہے ہیں، کیونکہ انہوں نے عوامی رابطہ مہم شروع کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ 2 مئی کو راولہ کوٹ میں جلسے کا انہوں نے اعلان کیا ہے۔ تو یہ مختلف جو ہے صورتحال ہے، لیکن جو آزاد کشمیر میں چون کا مربع جو ہے جو بنا ہے وہ اختلافات کا شکار ہو گئے ہیں، اور طارق فاروق جو سابق سینئر وزیر ہیں انہوں نے بھی سخت تنقید کی، انہوں نے کہا کہ بلوچستان میں جیسے باب پارٹی، اور باب پارٹی میں بھی ساری جماعتیں جو تھی اقتدار میں تھیں اور سب وزیر تھے، ایسے ہی جو ہے وہ اس حکومت میں کیا جا رہا ہے۔ یہ نون لیگ کے سینئر وزیر جو ہے وہ کہہ رہے ہیں۔ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔